मैं सख्ते के आलम में उसकी गुफ्तगू सुन रहा था। बहरहाल एक बात का मुझे अंदाजा हुआ था, वो ये कि अब कम अज कम टीना की इज्जत खतरे में नहीं थी, वो महफूज है। तब मैंने कहा, लेकिन मैं तेरा पीछा नहीं छोड़ूंगा तरशाल, मैं जानता हूं, लेकिन इसके लिए सुलह की एक और पेशकश में जो तुझे करता हूं। क्या मतलब? तो उससे सुलह की जा सकती है, लेकिन दूसरी चंद शराइत पर। वो क्या? मैंने दिलचस्पी से पूछा। तू वो ताज मुझे हासिल करके दे दे। ओह कैसे? मैं तुझे इस गार तक पहुंचा देता हूं जहां अब्दियत का मुकद्दस ताज मौजूद है। मुझे अपनी कुव्वत से वो ताज हासिल करके दे दे, सांप को हलाक कर दे। अगर तेरी कुव्वत ये काम कर सकती है तो मैं लड़की तेरे हवाले कर दूंगा। फंस गया। मैंने दिल में सोचा, इस तरह वो आसानी से मेरे चुंगल में आ जाएगा। मैं तैयार हूं, मैंने जवाब दिया। बगैर कुछ जाने बूझे उसने कहा, हाँ मैं सांप को हलाक करके वो ताज तुझे दे दूंगा, तो मुझे इस गार तक पहुंचा दे। ठीक है, लेकिन अगर नाकाम रहा तो तुझे लड़की से दस्तबरदार होना पड़ेगा। वादा, अब मुझे जल्दी से वहां पहुंचा दे। तो ऐसा कर, सामने वाले दरवाजे से गुजर कर मात्रा भवन के जंगल में पहुंचा। मैं लड़की के साथ तेरे पास आ रहा हूं, अभी नहीं चलेगा। समझने की कोशिश कर, जब तक मेरे पांव जमीन से नहीं लगते तेरे और मेरे दरमियान फासला बरकरार रहेगा। जो ही मेरे पांव जमीन से लगे, जमीन छोटी हो जाएगी और तू मुझ तक पहुंच जाएगा। अब मैं इतना बेवकूफ भी नहीं हूं। वह हंस पड़ा। वाकई शैतान है, मैंने सोचा, लेकिन मैं उसे बहलावे देना चाहता था। चुनाचे मैंने कहा, ठीक है तू बेएतबार है, लेकिन मैं तुझे मुतमईन करने की कोशिश करूंगा। तकाना की बस्ती वालों से मुझे कोई दिलचस्पी नहीं है। मैं तो बस इस लड़की को लेकर यहां से निकल जाने का ख्वाहिशमंद हूं। तब मैं अपने मकसद के हसूल के बाद तेरी यह ख्वाहिश पूरी कर दूंगा। तूने कौन से दरवाजे की बात कही तरशाल? मैंने चारों तरफ देखते हुए पूछा, क्योंकि इस गार में और कोई दरवाजा नहीं था। ओह, मात्रा भवन जाने के लिए दरवाजों की क्या कमी है? उसने शैतानी अंदाज में कहा और एक तरफ उंगली उठा दी। मैंने उसके इशारे की जानिब देखा। एक सपाट सी चट्टान थी, लेकिन चंद इसात के बाद चट्टान में एक नन्हा सा सुराख हुआ। वो तड़क गई थी और फिर वो सुराख बड़ा होने लगा, हत्ता कि इतना बड़ा हो गया कि उसमें से एक आदमी बआसानी गुजर सके। तब मैंने उस शैतान सिफ्त की जानिब देखा और गर्दन हिला थी। क्या मैं इस दरवाजे से दूसरी जानिब चला जाऊं? हाँ, वहां मात्रा भवन है, उसने जवाब दिया। लेकिन इस बात की क्या जमानत है कि तू भी वहां पहुंचेगा? जमानत? तू जमानत की बात करता है? दरवाजे की दूसरी जानिब जा, मैं तुझे वहां मौजूद मिलूंगा, तरशाल ने कहा। बेहतर है, मैंने कहा, और बहर सूरत मुझे ये खतरा भी मोल लेना ही था। इसकी वजह यह थी कि यहां भी मैं नाकामी था। अगर वो तख्त पर चढ़ा बैठा रहता और मैं सारी उम्र चलता रहता, तब भी मैं उसके पास नहीं पहुंच सकता था। चुनाचे कोई तब्दीली मुनासिब न थी। अगर यहीं पर कोई इम्कान होता कि मैं इस तक पहुंच सकूंगा तो मैं जरूर कोशिश करता और इन फजूल बातों में न पड़ता। चुनाचे मैं गार की दूसरी जानिब निकल आया और बिला शुबा मैंने देखा कि एक तवील मैदान सा है और इसके चारों तरफ घने दरख्त उगे हुए हैं। घास बिछी और फूल भी खिले हुए थे। बहरहाल बड़ी अजीब सी जगह थी। एक चौड़े तने वाला दरख्त मैदान के बीचों बीच खड़ा हुआ था। इस दरख्त के नीचे तरशाल उसी तख्त पर मौजूद था जिसे मैंने अंदर देखा था, लेकिन इस बार टीना भी उसके नजदीक ही बैठी हुई थी। मैंने गहरी सांस लेकर उसे देखा। जमीन का यह जादू आज तक मेरी समझ में नहीं आ सका था। प्रोफेसर मैं जमीन के इस जादू के बारे में जानने में नाकाम रहा था। मैंने तरशाल की जानिब देखा, वो नहायत मकरूह अंदाज में हंस रहा था। फिर बोला, क्या मैंने गलत कहा था कि तुझे यहाँ मौजूद मिलूंगा? नहीं तरशाल, हमारे और तेरे दरमियान मुफाहमत की जो फिजा पैदा हो गई है, मैं भी इसे तर्क करना नहीं चाहता। ठीक है, तो अब तेरा क्या ख्याल है? क्या मतलब? क्या तू वो गार देखना चाहता है? हाँ, तूने इसका वादा किया था। तरशाल फिर हंस पड़ा और उसका अंदाज बड़ा मकरू था। मेरे दोस्त, हमारे इस खेल में वादों की कोई हैसियत नहीं होती। मैं तुझे मात्रा भवन तक खिलाना चाहता था। ये जंगल, ये मैदान जानता है क्या है? क्या मतलब? अब तू यहां से कभी नहीं निकल सकेगा, कभी नहीं। यहां सारी कायनात फैली हुई है, चलता रहे, लेकिन तू कभी कहीं तक न पहुंच सकेगा। इस जंगल से बाहर जाने का कोई रास्ता नहीं है। और अब मैं जा रहा हूं, तरशाल ने कहा और दूसरे लम्हे उसका तख्त दरख्त के तने में दाखिल हो गया। मैं बेख्तियार दरख्त की जानिब दौड़ा था, लेकिन उससे पहले कि मैं वहां तक पहुंचता, तरशाल तख्त समेत दरख्त के तने में गायब हो गया था। मैं पागलों की तरह खड़ा इस बंद तने को घूरता रहा जहां कोई निशान तक नहीं था। मैं सोच रहा था कि मैं अपने आप को बहुत चालाक इंसान समझता हूं। मैंने सोचा था कि मैं इस पर काबू पा लूंगा, लेकिन मैं खुद ही बंस कर रह गया था। अगर वो बदबख्त दुरुस्त कहता है तो फिर तो वाकई बड़ी मुसीबत हो जाएगी। इससे पहले भी मैं देख चुका था कि एक हिंदू औरत जो ऐसे ही पुरस्कार अल्लूम से आरास्ता थी, मेरी गिरफ्त से बाज रही थी और मैं इसका कुछ नहीं बिगाड़ सका था। सो प्रोफेसर, बिलाशुबा इस वक्त मैं कुछ परेशान सा हो गया था।
میں نہیں جانتا تھا کہ اس کمینے انسان نے کیا سچ کہا ہے اور کیا جھوٹ، لیکن اگر اس نے سچ کہا ہے تو بصورت ٹینا غیر محفوظ ہو گئی ہے۔ میں ہمکو کی طرح کھڑا وہاں سوچتا رہا، میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا کروں، اور پھر میں نے جلائے ہوئے انداز میں درخت کے تنے پر ٹھوکریں مارنا شروع کر دی، لیکن کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوا۔ اس درخت میں کوئی نشان نہیں تھا۔ تب میں وحشیانہ انداز میں پلٹا اور درختوں میں داخل ہو کر اس جنگل سے باہر نکلنے کی کوشش کرنے لگا۔ میں چلتا رہا یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ میرا خیال تھا کہ میں واپس تکانا کی بستی تک پہنچ جاؤں گا، لیکن ترشال کے الفاظ بھی میرے کانوں میں گونج رہے تھے کہ اس جنگل سے باہر جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ میں ان الفاظ سے پریشان تھا۔ میں درختوں کے درمیان چلتا رہا یہاں تک کہ صبح ہو گئی۔ سورج نکل آیا اور میں نے اس جگہ کو دیکھنے کی کوشش کی۔ پروفیسر وہ تناور درخت میرے سامنے موجود تھا جس میں ترشال سما گیا تھا۔ میں وہیں کا وہیں تھا۔ میری اذیت کی انتہا نہ رہی۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ ان تمام درختوں کو جڑ سے اکھاڑ پھینک دوں، جنگل کو تباہ کر دوں۔ میں وحشت زدہ ہو گیا تھا۔ دوپہر تک میں درخت کے سائے میں بیٹھا رہا اور آج پھر میں نے کوشش کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ آج میں نے دوسری سمت اختیار کی اور نت نئے راستے میری نگاہوں کے سامنے آنے لگے، لیکن دل میں خوف تھا۔ میں سارا دن ساری رات چلتا رہا، لیکن سورج کی آمد میرے لیے منحوس تھی۔ صبح کے سورج نے مجھے پھر اسی درخت کے سامنے پہنچا دیا اور اب میری جدوجہد مان پڑ گئی۔ میں نے سوچا اس طرح جلاٹوں سے کچھ کام نہیں چلے گا، کچھ اور سوچنا چاہیے۔ سورج، چاند، ستارے، زمین، ہوا سب کچھ تھا، لیکن راستہ نہیں تھا۔ بلا شبہ اس جنگل سے باہر نکلنے کا راستہ مجھے نہیں مل رہا تھا۔ پھر میں کب تک اس طلسم میں گرفتار رہوں گا؟ ایک بار پھر میرے ذہن میں بے قراری کی لہر اٹھی۔ میں یہاں کیوں آ گیا؟ کیا ملے گا مجھے ٹینا کی حفاظت کا انعام؟ وہ بھی تو اسی دنیا کی ایک فرد ہے۔ میں نے اسے ڈوبتے اور جلتے ہوئے جہاز سے کیوں بچایا تھا؟ بلا وجہ اس مصیبت میں پھنسا۔ یہ جلاٹیں جاری رہیں، دن گزرتے رہے، میری خون ریز کیفیت میں اضافہ ہوتا گیا۔ لاتعداد بار میں نے یہاں سے نکلنے کی کوشش کی، نت نئے طریقے اختیار کیے، لیکن ناکام رہا۔ تب نہ جانے کتنا وقت گزر گیا۔ میں زخمی شیر کی مانند وسیع پنجرے میں قید تھا۔ اب تو مجھے یہاں کے ایک ایک ذرے سے نفرت ہو گئی تھی۔ میرا دل چاہتا تھا کہ میں اس جنگل کو آگ لگا دوں، اور اس نئے خیال نے میرے ذہن میں پختگی حاصل کر لی۔ میں بڑے خونخوار انداز میں سوچتا رہا اور پھر میں نے اس مقصد کے تحت کام شروع کر دیا۔ میں نے خشک گھاس کے انبار لگانے شروع کر دیے۔ جگہ جگہ میں نے اسے درختوں کے نیچے جمع کرنا شروع کر دیا، خاص طور سے اس چوڑے اور تناور درخت کے گرد تو میں نے گھاس کا اتنا بڑا ڈھیر لگا دیا کہ درخت کا تنا اس میں چھپ گیا تھا۔ آگ کی ابتدا میں نے وہیں سے کی تھی۔ چکماگ کے ذریعے آگ روشن کرنے میں مجھے کوئی دقت نہ ہوئی اور خشک گھاس نے آگ پکڑ لی۔ ہوا کے جھونکوں نے اس آگ کو خوب بھڑکایا اور شعلے ذرا سی دیر میں آسمان سے باتیں کرنے لگے۔ بلاخر درخت کے تنے نے آگ پکڑ لی۔ تب میں نے وہاں سے تھوڑی سی آگ لے کر دوسرے درختوں کے نیچے بھی آگ روشن کر دی۔ آگ اور دھوئیں کے بادل آسمان کی طرف بلند ہونے لگے اور دیکھتے ہی دیکھتے جنگل آگ کا سمندر بن گیا۔ چاروں طرف آگ ہی آگ تھی جو آسمان سے باتیں کر رہی تھی۔ اس کی تپش سے دور دور کی چٹانیں چٹک رہی تھیں، تڑاک بلند ہو رہے تھے، اور یہ تپش میرے بدن کو زندگی بخش رہی تھی۔ میری قوتیں جاگ رہی تھیں۔ نہ جانے کتنے عرصے میں چوڑے تنے والے درخت کی زندگی ختم ہوئی اور ایک دن وہ جلتی شاخوں کے ساتھ زمین پر گر گیا۔ میں نے اس جلتے ہوئے درخت کو اس کی جگہ سے دور دھکیل دیا۔ پروفیسر اس کے نیچے کھوکھلی زمین دیکھ کر میری خوشی کی انتہا نہ رہی۔ وہ اس جگہ بھی دھواں بھرا ہوا تھا، لیکن مجھے اس کی کیا پرواہ ہو سکتی تھی۔ میں دھوئیں کی سرنگ میں اتر گیا اور تھوڑی دیر کے بعد مجھے معلوم ہو گیا کہ وہاں سیڑھیاں ہیں جو زمین کی گہرائیوں میں اتر گئی ہیں۔ تھوڑی دور چل کر دھوئیں کا احساس بھی ختم ہو گیا، لیکن سیڑھیاں تھیں کہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھیں، اور پروفیسر نہ جانے کتنا وقت لگا نیچے آخری سیڑھی تک پہنچنے میں۔ میں نے اس دوران وقت کا تعین ہی نہیں کیا تھا۔ اس منحوس جنگل میں نے نہ جانے کتنے سورج دیکھے تھے، نہ جانے کتنے چاند دیکھے تھے۔ ان کا کوئی حساب میں نے نہیں رکھا تھا۔ خواہ میری کیفیت مجھے احساس دلاتی تھی کہ میں نے اس آزاد قید میں بھی ایک طویل وقت گزار لیا ہے۔ بلاخر میں ایک غار میں پہنچ گیا اور پروفیسر، اس غار میں نے ایک عجیب منظر دیکھا، ایسا منظر جسے میں کبھی فراموش نہیں کر سکتا۔ وہ سانپ بے حد موٹا اور بہت ہی لمبا تھا۔ اس کا منہ بہت بڑا تھا اور اس نے اپنے بدن کو گول دائرے میں سمیٹا ہوا تھا، اور دائرے کے درمیان ایک حسین تاج رکھا ہوا تھا، ایک انتہائی خوبصورت حسین تاج۔ سانپ کی چمکدار آنکھیں میری جانب نگراں ہو گئی، لیکن میں حیران تھا۔ ترشال تک پہنچنے کے بجائے میں اس جگہ پہنچ گیا جہاں تاج موجود تھا، اور اس تاج کی آرزو ترشال کو تھی۔ میں سانپ کی آنکھوں میں دیکھتا رہا۔ اگر یہ تاج کوئی حیثیت رکھتا ہے تو کیوں نہ میں اسے ہی حاصل کرنے کی کوشش کروں، میں نے سوچا۔ تب میں سانپ کی طرف بڑھا اور سانپ کے بل ایک دائرے کی شکل میں گھومنے لگے۔ وہ اپنے بل کھول رہا تھا۔ میرے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا۔ وہ وزنی ہتھیار جو میں نے تکانا سے حاصل کیا تھا باہر ہی رہ گیا تھا۔ چنانچہ میں نے سانپ سے جنگ کرنے کے لیے کسی ہتھیار کی تلاش میں چاروں طرف دیکھا،
لیکن شفاف غار میں ایسی کوئی چیز نظر نہیں آئی۔ مجبوراً میں خالی ہاتھوں سے آگے بڑھنے لگا۔ دفتن سانپ کے منہ سے ایک پھنکار نکلی اور اس کے ساتھ ہی آگ کے شعلے میری طرف لپکے۔ شعلے میرے بدن سے ٹکرائے اور میں آگے بڑھتا رہا۔ سانپ نے اپنا منہ کھولا اور اس کے لمبے لمبے دانت نظر آنے لگے۔ پھر اس نے جست لگائی اور میرے اوپر آ گرا۔ وہ اتنا لمبا تھا کہ بدن کا دائرہ بدستور تاج کے گرد قائم رہا اور وہ مجھ سے جنگ کرنے بھی پہنچ گیا۔ میں نے جھکائی دے کر اس کی گردن کو گرفت میں لے لیا اور اس پر قوت صرف کرنے لگا۔ سانپ بے پناہ طاقتور تھا۔ اس کا لمبا بدن پھسل رہا تھا اور وہ میری گرفت سے نکلنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن یہ تو آخری کھیل تھا۔ میں اس کھیل میں اپنی تمام تر قوتیں صرف کر دینا چاہتا تھا، چنانچہ میں سانپ کی گردن دباتا رہا۔ پھر میں نے دوسرے ہاتھ کی انگلیاں سیدھی کر کے سانپ کی آنکھوں میں ماری اور اس کی ایک آنکھ پھچاک سے پھٹ گئی۔ تب وہ طوفانی طاقت صرف کرنے لگا اور تاج کے گرد سے اس کا دائرہ سمٹ گیا۔ میں نے دوسری آنکھ کے ساتھ بھی یہی سلوک کیا اور سانپ تکلیف سے بری طرح اپنا بدن پٹکنے لگا۔ غار میں خوفناک آوازیں بلند ہو رہی تھیں، لیکن سانپ کو بھی اپنا صحیح مد مقابل ملا تھا۔ وہ تاج کی حفاظت بھول گیا اور اپنی جان بچانے کی فکر میں لگا ہوا تھا۔ پھر اس نے اپنا پورا بدن میرے گرد لپیٹ لیا اور میرے بدن کو دبانے لگا۔ میں اطمینان سے لیٹ گیا، لیکن میں نے اپنا پہلا داؤ نہیں چھوڑا تھا۔ اس کی گردن اب بھی میری گرفت سے ہی میں تھی اور میں اس پر مسلسل دباؤ ڈال رہا تھا۔ کافی وقت گزر گیا، تب کہیں جا کر سانپ کے بدن کی گرفت سے ڈھیلی ہوئی۔ اب اس کا دم نکل رہا تھا، پھر وہ سرد ہو گیا اور جب مجھے یقین ہو گیا کہ وہ بے جان ہو گیا ہے تو میں نے اسے چھوڑ دیا اور خود اس کے مردہ جسم سے نکلنے لگا۔ کافی مشکل سے میں اس میں کامیاب ہو سکا تھا۔ سانپ کا بدن ایک تودے کی مانند پڑا ہوا تھا۔ میں نے گہری سانسیں لے کر چاروں طرف دیکھا اور پھر میں اس تاج کی طرف بڑھ گیا اور میں نے تاج اٹھا لیا۔ اور پروفیسر، مجھے یوں محسوس ہوا جیسے میرا بدن کاغذ کی طرح ہلکا ہو گیا ہو۔ میں نے اپنے اندر بڑی انوکھی تبدیلیاں محسوس کی اور نہ جانے کیوں میرا دل چاہا کہ میں یہ تاج پہن لوں۔ میں نے بے اختیار تاج اپنے سر پر رکھ لیا اور اپنی کیفیات کا جائزہ لینے لگا۔ میں ان کیفیات کو الفاظ کا روپ نہیں دے سکتا۔ بہرحال اس انوکھی شے کی خصوصیات عجیب تھیں۔ میں نے سوچا کہ ترشال اسے حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اس نے اسے ابدیت کا تاج کہا تھا، لیکن یہ ابدیت کسی انسان کی تقدیر میں نہیں تھی۔ یہ ابدیت ایک ایسے شخص کو نصیب ہوئی تھی جو خود بھی لافانی تھا۔ اور پروفیسر، اس کے بعد میں نے سوچا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے۔ بہتر یہ ہے کہ اب میں وہ راستہ تلاش کروں جو مجھے ترشال تک پہنچا دے۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ ان سارے ہنگاموں میں کتنا وقت گزر چکا ہے اور یہ منحوس ترشال کہاں تک اپنی قوتوں میں یا کوششوں میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ تاہم میرا خیال تھا کہ میں نے اچھا خاصا وقت گزارا ہے، گو میں اس کا تعین نہیں کر سکا تھا۔ اب ایک انوکھی بات ہوئی۔ میں نے یہ سوچا ہی تھا کہ میں ترشال تک جانے کا خواہش مند ہوں کہ دفتن میرے سامنے سے چٹانوں کے پردے ہٹنے لگے۔ وہ دیواریں جو ٹھوس اور چٹانی تھیں کاغذ کی دیواروں کی طرح کھلنے لگیں۔ یوں لگ رہا تھا جیسے ان کی تہیں سرکتی جا رہی ہوں اور وہاں درے سے بنے ہوئے محسوس ہو رہے ہوں۔ تب میں ان دروں کی جانب بڑھ گیا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا اسرار ہے، تاہم اتنا اندازہ میں نے ضرور لگا لیا تھا کہ یہ تاج کسی ایسی اہمیت کا حامل ہے جس کی بنا پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو میں اس طرف جانے والی سرنگ میں داخل ہو گیا اور اس سرنگ میں چلتا رہا۔ سرنگ کا اختتام ایک ایسی جگہ پر ہوا جہاں ایک کشادہ غار موجود تھا اور پروفیسر میرا جانا پہچانا تھا وہ غار، یعنی وہ غار جس میں تخت پڑا ہوا تھا اور جہاں میں نے ترشال کو دیکھا تھا۔ وہ راستہ جسے میں طے نہ کر سکا تھا، ہاتھی دانت سے بنا ہوا اس تخت جو آراز سے مرصع تھا، لیکن اس وقت اس تخت پر کوئی نہیں تھا۔ میں نے اس تخت تک پہنچنے کی کوشش کی اور مجھے اس میں کوئی ناکامی نہیں ہوئی۔ غار بالکل خالی تھا۔ میں اس کے دوسرے دہانے کی طرف بڑھ گیا۔ میں نے جو ہی دوسری طرف قدم رکھا، میری نگاہیں ایک حسین لڑکی پر پڑی، حسن و شباب کا پیکر، گہرے گہرے سیاہ بال اس کے چہرے کو ڈھکے ہوئے تھے۔ وہ گردن جھکائے اداس بیٹھی ہوئی تھی۔ ایک لمحے کے لیے تو میں اسے پہچان نہ سکا، لیکن دوسرے لمحے میری نگاہیں خیرہ ہو گئی۔ وہ تو ٹینا ہی تھی۔ ٹینا اب جوانی کے پلوں سے لدا ہوا درخت نظر آ رہی تھی۔ اس نے مجھے دیکھا اور کھڑی ہو گئی۔ انکل، اس نے بے اختیار مجھے پکارا اور میرے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ حالانکہ میں شدید حیرت زدہ تھا اور میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں اتنا طویل وقت گزار چکا ہوں کہ ٹینا جوان ہو گئی، لیکن یہ سب تو خانہ حیرت ہی تھا اور اس پر یقین کرنا ہی پڑتا تھا۔ وہ آنکھیں پھاڑے مجھے دیکھ رہی تھی، پھر اس نے دونوں بازو پھیلائے اور دوڑ کر مجھ سے لپٹ گئی۔ انکل، وہ بے اختیار میرے سینے سے منہ رگڑ رہی تھی اور میرے ہاتھ اس کے بالوں میں تھے۔ کتنا وقت گزر گیا ٹینا؟ میں نے سوال کیا۔ انکل، ایک طویل وقت، وہ وقت جو زندگی چھین لے، لیکن میں زندہ ہوں، نہ جانے کیوں انکل، اس نے کہا اور میں اسے تسلی دینے لگا۔ معصوم ٹینا میری باتوں سے بہل رہی تھی۔ تب میں نے مسکراتے ہوئے کہا، میں نے تم سے کہا تھا نا ٹینا کہ میں تمہاری حفاظت کروں گا، تم سے منہ نہیں موڑوں گا۔ تو کچھ وقت ضرور لگا، لیکن دیکھ لو میں پھر سے تمہارے پاس پہنچ گیا ہوں۔ انکل، مجھے ان غاروں سے نجات دلا دو، مجھے ان پتھروں سے نجات دلا دو، میں تو یہاں مر بھی نہیں سکتی انکل، میں اتنی بے زار ہوں
कि अब जिंदगी मेरे लिए एक बे हकीकत शय होकर रह गई है। काश मैं मौत जैसी कीमती चीज को हासिल कर सकती। मैंने कितनी बार मरने की कोशिश की, लेकिन हवाओं के इस जाल में ऐसी उलझ कर रह गई हूं कि मौत भी मेरे नजदीक आते हुए डरती है। अंकल, मुझे जिंदगी दे दो या फिर मौत। वो ज़ारो कतार रोने लगी और मैंने उसका शाना तपतपाया। टीना, मैंने कहा था ना, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। बस जितना वक्त गुजरना था गुजर गया, अब परेशान मत हो। ये लम्हात मैंने जिंदगी और मौत के दरमियान गुजारे हैं। जिंदगी से ज्यादा मुझे मौत अजीज थी। अंकल, वो मकरू इंसान मेरी निगाहों के सामने ऐसे शैतानी खेल खेलता है कि इंसानियत कांप उठती है। वो इतना वैशी है कि इस पर इंसान होने का गुमान भी नहीं किया जा सकता। मैं जानता हूं टीना, वो इस वक्त कहां है। इंसानी खून से अपनी प्यास बुझाने गया है। डूबते चांद की रात को एक इंसान का खून पीता है और फिर किसी शराबी किसी अंदाज में लड़खड़ाता हुआ आ जाता है। इस वक्त वो बहुत खुश होता है। तुम्हारे अंदाजे के मुताबिक तुम्हें यहाँ कितना अरसा गुजर चुका है? मेरा तो कोई अंदाजा नहीं है अंकल। वो शैतान कहता था कि अब 1 साल और बाकी रह गया है और उसके बाद वो अब्दियत का ताज हासिल कर लेगा और देवी हरिका उसके कदमों में होगी। गोया 3 साल गुजर चुके हैं। मुमकिन है अंकल? तुम्हारे साथ उसका सलूक कैसा रहा टीना? बस एक कैदी की तरह जिंदा हूं। इस अरसा में मैंने कभी खुली फिजा नहीं देखी। इसी गिलाजत में मुझे जिंदा रहना होता है। भूख लगती है तो खा लेती हूँ, हालांकि दिल अंदर से कुछ कबूल नहीं करता। खेल खत्म हो गया टीना, और उस चश्मे के पास चले चाहे वो अपना खूनी खेल खेल रहा होगा। मैंने कहा, और ना जाने क्या हुआ, एक लम्हा भी तो नहीं गुजरा था। मैंने अपने इतराफ में देखा, मैं उसी स्याह माहौल में था। चश्मा, उसके किनारे दरख्त और उस दरख्त के नीचे तिरशाल मौजूद था। उसके अलावा थर थर कांपने वाला एक नौजवान भी जो खौफ से बेहोश होने के करीब था। मैं प्यासा हूं। तिरशाल की भयानक आवाज गूंजी और नौजवान के हल्क से डरी डरी आवाजें निकलने लगी। तो मेरी प्यास बुझा देगा ना? बोल, जवाब दे। हाँ हाँ। नौजवान की आवाज इस तरह निकली जैसे वो इसके हल्क से आखिरी बार निकली हो। यहाँ तो हम दोनों भी मौजूद हैं तिरशाल, मैंने कहा, और तिरशाल बुरी तरह उछल पड़ा। उसने पलट कर हमें देखा और यूं ही उसकी निगाह ताज पर पड़ी, वो जैसे पत्थर का बन गया हो। ताज, अब्दियत का ताज। उस रो देने वाली आवाज में कहा, हाँ, अब ये मेरे सर पर है। मुझे दे दे, मुझे दे दे। ये तुझे कहां से मिल गया? तू अब भी उदास है? ये ताज मुझे दे दे। तेरी प्यास बुझ गई तिरशाल? मुझे नहीं चाहिए, मुझे ये सब कुछ नहीं चाहिए, मुझे ये ताज दे दो, दे दो। उसने हाथ बढ़ाया और उसका हाथ कई गज लंबा हो गया। तब मैंने उसे अपनी गिरफ्त में ले लिया। तेरा खेल खत्म हो गया तिरशाल, अब तेरा खेल खत्म है। मैंने तेरी सारी कुव्वतें सल्ब कर ली है। निकल सकता है तू मेरी गिरफ्त से, निकल जा। मैं बेबस हूं, अब मैं तेरी गिरफ्त से कभी नहीं निकल सकता, उसने कहा। उसका हाथ इतना ही लंबा रहा था और मेरी गिरफ्त में था। तब मैंने नौजवान की तरफ देखा जो सहमा हुआ खड़ा था। तेरा ताल्लुक तकाना की बस्ती से? हाँ, उसने जवाब दिया। क्या नाम है तेरा? आघोर, उसने बताया। मेरी तरफ से जिंदगी की खुशखबरी सुन, मेरी तरफ से जिंदगी की खुशखबरी सुन। तुझे इसलिए भेजा गया था ना कि ये शैतान तेरा खून पी ले? हाँ, लेकिन तू चाहे तो अब इसका खून पी सकता है। मेरी तरफ से तुम्हें इजाजत है। नहीं नहीं, मेरा खून बहुत खराब है, ये हजम नहीं कर सकेगा, तिरशाल ने कहा और मुझे हंसी आ गई। तब फिर मेरे साथ चल बस्ती, तकाना ही तेरे बारे में बेहतर फैसला कर सकेगा, मैंने कहा, और फिर टीना की तरफ देख कर बोला, आओ टीना, आघोर तुम भी आओ। दोनों मेरे साथ चल पड़े। मैंने तिरशाल का लंबा हाथ थामा हुआ था। यूं लग रहा था जैसे उसे मैंने किसी रस्सी से थामा हुआ हो और वो मेरे पीछे चीखता चिल्लाता आ रहा था, रो रहा था, गिड़गिड़ा रहा था, मुआफिया मांग रहा था कि आइंदा वो किसी किस्म की कोई हरकत नहीं कर सकेगा। उसने ये भी कहा कि वो अपनी बकिया रातें कुर्बान करने के लिए तैयार है। और ये बात मेरी समझ में नहीं आई कि 1000 रातों में से ये रातें बाकी किस तरह रह गई। बहरसूरत इन सारी बातों को समझने की जरूरत भी नहीं थी। जो कुछ हो रहा था वो इतना ताज्जुब खेज था कि इसके बाद कुछ और जानने की ख्वाहिश नहीं रह गई थी। स्याफाम नौजवान अपनी जान बचाने से इतना हैरान था कि उसके कदम लड़खड़ा रहे थे। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि यह हकीकत है यहाँ के फरेब। बहरहाल हम लोग चलते रहे। हमारा रुख तकाना की बस्ती की जानिब ही था। टीना बाहर निकलकर गहरे गहरे सांस लेने लगी थी और शायद उसे भी यकीन नहीं आ रहा था कि इतने अरसे के बाद उसे फिर से खुली फिजाएं नसीब हो गई हैं। तब हम उस मैदान से गुजरे जिसके दरमियान देवी हरिका का बदहेत मुजस्मा इस्तादा था। मैदान के सिरे पर देवी हरिका के कदमों के नीचे आग रोशन थी और उसकी रोशनी दूर दूर तक फैली हुई थी। इस रोशनी में मैंने एक साया देखा, एक अनोखा साया जो संगे मरमर की मारिद नजर आ रहा था, लेकिन संगे मरमर का ये बुत मुतहरिक था। एक हसीन सूरत, इतनी खूबसूरत कि आंखें खेरा हो जाएं, हमारी तरफ देखकर मुस्कुरा रही थी। मैंने ताज्जुब से स्याफाम की तरफ देखा और स्याफाम की निगाहें जूं ही उस सूरत पर पड़ी वो ऊंधे मुंह गिर गया। इसका बदन बुरी तरह कांप रहा था और उसके होंठों से एक आवाज निकल रही थी, देवी हरिका, देवी हरिका। टीना ने ताज्जुब से कहा, ये कौन है अंकल? ओह खामोश रहो टीना,
आओ आगे बढ़ो, मैंने कहा, लेकिन मैंने महसूस किया कि संगे मरमर का वो साया मेरी ही जानिब बढ़ रहा है। और जब वो मेरे सामने पहुंची तो मैं वाकई मबहूत होकर रह गया था। यूं लगता था जैसे चांद से कोई टुकड़ा हासिल करके किसी इंसानी शक्ल में तराश दिया गया हो। इतनी खूबसूरत, इतनी हसीन औरत थी कि मेरी आंखें उस पर टिक न पा रही थीं। तब उसने मेरी जानिब देखा और कहने लगी, मैं तुझे इस अजीम कामयाबी पर मुबारकबाद पेश करती हूँ। उसने शुस्ता लहजे में कहा, तुम कौन हो? हरीका है मेरा नाम और लोगों के ख्याल के मुताबिक मैं इनकी अवतार हूँ। खुद तुम्हारा क्या ख्याल है? इन बातों को जाने दे जाले, तो इसे कुछ कहना चाहती हूँ, कहो। तूने तरशाल की मनहूस जात को जिस तरह इसकी मजमूम कोशिशों में नाकाम बनाया है, मैं इसकी मुबारकबाद तुझे पेश करती हूँ। तेरे सर पर चमकने वाला यह अजीम ताज इस जंगल की अमानत है। अगर यह ताज इस जंगल से निकल गया तो यकीन करो कि इस जंगल में स्याही के सिवा कुछ बाकी न रहेगा। हाँ, इस ताज के हसूल के लिए लाखों इंसान कोशिश कर चुके हैं और शायद तू यकीन न करे कि सदियों से इस सांप को हलाक करने की कोशिशें की जाती रही हैं, जो तेरे हाथों फना हो गया। और अगर तू महसूस न करे तो मेरी दरख्वास्त है, इस जंगल की अमानत को जो इस वक्त तेरे हाथ है मेरे हवाले कर दे। मैं कभी इससे कोई नाजायज फायदा ना उठाऊंगी और हाँ, इसकी निस्बत से अपने अंदर कोई बर्तरी पैदा करने की कोशिश न करूंगी। तो तू अगर मेरी दरख्वास्त कबूल कर ले तो मैं तेरी हर उस ख्वाहिश की तकमील करूंगी जो तेरे सीने में मौजूद है। मसलन मैंने पूछा, तू मुहज्जब दुनिया का मुतलाशी है, सफेद घोड़ों का रथ है, तुझे वहां पहुंचा देगा और ये रथ मैं मुहैया करूंगी। इससे पहले भी तो तुम मेरी मदद कर सकती थी, मैंने तंजिया कहा। बेशक, लेकिन मजबूरियां, तूने इस शैतान को शिकस्त दे दी है, इसलिए अब तू इसका हकदार बन गया है। इसकी क्या जमानत है कि तुम इस ताज के हसूल के बाद अपना वादा पूरा करोगी? ये रथ तुझे तेरी मंजिल पर पहुंचा देगा। हरीका ने कहा और उसी वक्त एक हसीन रथ नमूदार हो गया जिसमें 4 सफेद रंग के घोड़े जुटे हुए थे। मैंने रथ को गौर से देखते हुए कहा, प्रोफेसर, भला ताकत का ये ताज मेरे किस काम का था? जंगली अपने मामलात खुद जाने। चुनाचे मैंने ताज सर से उतार कर देवी हरीका के हवाले कर दिया। अजमत के पहाड़, आज के बाद से 1000 रातों की रस्म खत्म हो गई। मुझे वो कुव्वत हासिल हो गई है कि अब मैं हर शैतान को फना कर दूंगी और किसी को शैतान न बनने दूंगी। तूने जंगल के रहने वालों पर वो एहसान अजीम किया है कि ये ताजिंदगी तुझे देवता मानते रहेंगे। इस शैतान का क्या करोगी? मैंने तरशाल की तरफ इशारा किया जिसका हाथ अब भी मेरे हाथ में था। मैं इसे पत्थर में तब्दील नहीं करूंगा। अब ये इसी जमीन में इसी जगह खड़ा रहेगा, ये मर भी नहीं सकेगा और जंगल के लोग इसके बदन में भाले चबो चबो कर इससे अपना इंतकाम लेंगे। नहीं नहीं, मुझे भी इस रथ में अपने साथ ले चलो, मैं तुम्हारा गुलाम बनकर सारी जिंदगी गुजार दूंगा। तरशाल गिड़गिड़ाया, नहीं तरशाल, ऐसे बदबूदार गुलाम मुझे पसंद नहीं। मैंने जवाब दिया और फिर मैंने हरीका से कहा, ठीक है, मैं जाना चाहता हूँ, क्या तुम बस्ती वालों से नहीं मिलोगे? नहीं, यहाँ मेरा बहुत वक्त जाया हुआ है, मैं जाना चाहता हूँ। तब तुम दोनों रथ में सवार हो जाओ, ये घोड़े तुम्हें मुहज्जब आबादी तक पहुंचा देंगे। हरीका ने कहा और मिटीना का हाथ पकड़कर रथ की जानिब बढ़ गया।